हमारी मोहतरमीन शख्सियात तशरीफ़ फरमाएँ और वाइस चांसलर मोहतरम अब्बास अली मेहदी साहब, जिसकी वजाहत और वजह तस्मिया भी आपकी खिदमत में पेश कर रहे थे ज़हूर साहब। और ज़ाहिर सी बात है कि करबलाए मुअल्ला जब इनके वालिद मोहतरम पहुँचे, उसके बाद जब तोहफ़ा मांगा तो मौला ने अब्बास अली मेहदी की शक्ल में वो जो तोहफ़ा दिया है उसका इजहार भी इन्होंने यहाँ से किया। और मौलाए कायनात फलक जनाब इज़्ज़त महाब अबू तुराब मौलाए गदीर गालिब अला कुल्ल गालिब अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम के फ़ैसले और हैरत अंगेज़ फ़ैसले जो सुनाए हैं और उसकी वजाहत की है। हम स्टूडेंट्स के लिए तो इन्होंने वो ज़ख़ीरा दिया है, कम वक्त में ज़्यादा बातें की हैं। तो मैं ये समझता हूँ कि मज़ीद अब किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है, लेकिन मैं तमाम दानिशवरान उलमा इकराम ज़वील एहतराम तशरीफ़ फरमा हैं, मैं एक बात ज़रूर कहना चाहूँगा चलते चलते, इसलिए कि अब इसके बाद सिर्फ़ और सिर्फ जो मनसब सदारत है उन तक हमें उनकी खिदमत में हर इल्तिमास लेके हमें बढ़ना है। लेकिन जितने लोग बैठे हैं इसमें हमारे स्टूडेंट्स बैठे हुए हैं। अली ने जैसे फ़ैसले किए हैं, मेरे मौला ने जैसे फ़ैसले किए हैं, वैसे ही मेरे मौला ने बात करने का और गुफ्तगू करने का सलीका भी सिखाया है। और इन्होंने जो बात कही है कि सब्र अली ने इस्लाम बचाया और शुजाअत हुसैन ने, तो मैं समझता हूँ कि जो जितना बड़ा साबिर होता है उतना बड़ा शुजा होता है। और इसीलिए मीर अनीस खुदाए सुखन रहमतुल्लाह अलैह ने मशूरा से और उदबा से और अहले नज़र से इस जुमले के ऊपर गौर और तफक्कुर और ताक़ुल और तदब्बुर का तलबगार हूँ कि मीर अनीस ने जब हुर्रे जरी के लिए लफ्ज़ इस्तेमाल की तो शुजा की लफ्ज़ नहीं इस्तेमाल की, बल्कि लफ्ज़ तहव्वुर इस्तेमाल किया। और जब अब्बास के लिए इस्तेमाल किया तो लफ्ज़ शुजा का इस्तेमाल किया। ये मीर अनीस की दूरबीनी थी। और इन्होंने जो बात कही है कि जो जितना बड़ा साबिर होता है उतना बड़ा शुजा होता है, इसीलिए हर वक्त हर गांव पे मौला अब्बास का हाथ जब कब्ज़ा शमशीर तक जाता था तो इमामत के इशारे को कमा हक़हू समझ जाते थे और हुसैन कहते थे अब्बास ये करबला नहीं है। और जब करबला का मार्का आया है तो इमाम हुसैन ने अब्बास की शुजाअत का इजहार करने के लिए जंग की इजाज़त नहीं दी, ताकि दुनिया पहचान ले कि अब्बास इतना बड़ा शुजा है कि जितना सब्र अब्बास के अंदर पाया जाता है। तो सब्र ही शुजाअत की दलील है। आइए, मैं कलाम की जहाँ तक बात कर रहा हूँ, मैंने आपका वक्त नहीं लिया, लेकिन अपने जलीलुल क़द्र उलमाए किराम से वक्त मांगते हुए सिर्फ 2 मिनट घड़ी देख के जो अहम बात है कि जैसे अली ने हमें बोलने का सलीका सिखाया है, वैसे ही करबला में हमें बोलने का सलीका सिखाया गया। याद कीजिए वो वाक़या, और ये बहुत बड़ा मैसेज है मेरे मौला की तरफ से कि कूफे का बाज़ार है और साथ में कंबर हैं। जब अली ने 2 लिबास ख़रीदे, एक कीमती था और एक मामूली सा था। तो अब यहाँ पे ज़रा कलाम की कद्र को देखिए और पहचानिए कि ये मुजिद बलागत और मुजिद फसाहत किस तरफ इशारा कर रहा है। जब मामूली लिबास अली ने ख़रीदा तो मामूली अपने पास रख लिया, जो कीमती था वो कंबर को दे दिया। अब अजीज़ों, आप मुझे बताइए कि जब अली ने कंबर को वो लिबास कीमती दिया तो कंबर ने क्या कहा? मौला ये आप रखिए, आप खुतबा देते हैं, आप जगहों पर जाते हैं। तो मौला ने क्या फरमाया था? मौला ने फरमाया कंबर तुम पहनो क्योंकि तुम जवान हो। नहीं, आपने गौर नहीं फरमाया। क्या फरमाया? क्या कंबर तुम इसे पहनो क्योंकि तुम जवान हो। मौला ने टाइटल ही बदल दिया। अगर हम और आप अपने घर के किसी सर्वेंट को किसी अच्छी तकरीब में ले जाएं तो उसे कीमती लिबास इसलिए पहनाते हैं, हमारी छोटी सी फिक्र है, छोटी सी अक्ल है, तो हमारी सोच भी बहुत छोटी सी है, तो हम इसलिए कीमती लिबास पहनाते हैं ताकि लोग इसे देखने के बाद हमारे घर का नौकर न समझें। लेकिन अली ने सलीक़े गुफ्तगू बताया। कंबर गुलाम थे, ये नहीं कहा कि तुम इसलिए पहनो ताकि दुनिया तुम्हें गुलाम ना समझे, बल्कि गुफ्तगू का टाइटल ही बदल दिया का कंबर तुम इसलिए पहनो क्योंकि तुम जवान हो। याद रखिएगा, अगर आप किसी को
2000 کا لباس دے دیں اور اس کے ذہن میں فقیری اور غربت کا تصور باقی رہ جائے تو 2000 کی کوئی قیمت نہیں ہوتی، اور اگر کسی کو 200 کا لباس دے دیں اور اس کے ذہن میں شہنشاہی کا تصور پیدا کر دیں تو وہ 200 2000 سے زیادہ ہو جاتے ہیں۔ اور یہی مظاہرہ صرف علی میں ہی نہیں ہے بلکہ کربلا میں، یہاں پہ سینوں سال پہ نہ جائیے گا، 13 برس کا شہزادہ شہادت ہے، شاید اس زاویے سے ہمارے نوجوان پہلی بار یہ بات سن رہے ہوں، آپ کبھی کربلا کو اس زاویے سے دیکھیں تو بہت سارے درِ نایاب ہیں جو آپ کو کربلا نے عطا کیے ہیں۔ 13 برس کا شہزادہ، وہاں دادا کا پیغام تھا، یہاں پوتا موجود تھا۔ جب ایک کمانڈر نے اپنے سولجر سے سوال کیا کہ تمہاری نظر میں موت کیا ہے، تو 13 برس کے شہزادے نے فوراً گفتگو کا ٹائٹل بدل کے کہا کہ موت ہمارے نزدیک شہد سے زیادہ شیریں ہے۔ آپ نے پھر نہیں غور فرمایا، ضرب المثل کا قانون یہ ہے، ہمارے علماء تشریف فرما ہے کہ جس علاقے میں جس چیز کی زیادہ ضرورت ہوتی ہے مثال اس کی دی جاتی ہے، تو وہاں پیاس 3 دن کی تھی، پانی کی زیادہ ضرورت تھی، تو 13 برس کے شہزادے کو کہنا چاہیے تھا موت ہماری نظر میں پانی سے زیادہ قیمتی ہے یا پانی سے زیادہ سرد ہے، لیکن ٹائٹل کو جناب قاسم نے بدل دیا اور اپنے لہجے کو دادا کے لہجے سے ملا دیا۔ آپ نے نہیں محسوس کیا، وہاں شہد کا تصور نہیں تھا، لیکن کمال یہ تھا کہ کمانڈر سولجر سے سوال کر رہا تھا، تو اس کمال کو ملحوظ خاطر رکھ کے اپنے لہجے کو دادا کے لہجے سے ملایا۔ کل علی نے کہا تھا قمر تم اس لیے پہنو کہ تم جوان ہو، اور آج قاسم نے کہا شہد سے زیادہ شیریں ہے موت، کیونکہ جناب قاسم سمجھ رہے تھے ایک کمانڈر سولجر سے سوال کر رہا ہے، تو اب گفتگو میں کوئی ایسا لفظ نہ آنے پائے کہ کمانڈر کو یہ احساس ہو جائے کہ لشکر پیاس کی وجہ سے کمزور ہو رہا ہے۔ آپ نے محسوس نہیں کیا کس زاویے سے کربلا میں گفتگو ہوئی ہے، اور پورا مکتب ہے، پوری یونیورسٹی ہے، پورا مدرسہ ہے کہ جسے کربلا معلیٰ کہتے ہیں۔ ہم بہت شکر گزار ہیں وائس چانسلر پروفیسر عباس مہدی صاحب کے کہ جنہوں نے ہمیں اپنا قیمتی وقت دیا ہے۔ آئیے، وقت بہت کم ہے اور ہمیں بھی عازم سفر ہونا ہے، اور ہمارے دیگر علماء کرام کو بھی اور دانشوران کو بھی، میں ان ساری چیزوں کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے اب مقطع کے طور پہ جو کہ نثر کا مسئلہ ہے، اور میں بڑی ادب و احترام کے ساتھ جو اس وقت اس کانفرنس کی جو ہے سیمینار کی صدارت فرما رہے ہیں حجت الاسلام والمسلمین عالی جناب مولانا محفوظ الحسن خان صاحب کہ جو جامع ناصریہ کے پرنسپل بھی ہیں، فی الحال میں ان کی خدمت میں حرف التماس لے کے بڑھ رہا ہوں کہ وہ آئیں، اور مختصر، یعنی میں یہ تو کہہ نہیں سکتا جسارت ہے، لیکن وقت بہت کم ہے اور ہم چاہتے یہ ہیں کہ کچھ استفادہ کریں، تو اپنے پاکیزہ خیالات کا اظہار فرمائیں۔ آپ حضرات سے گزارش ہے کہ کم سے کم ایک صلوات بآواز بلند ارشاد فرما دیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انا مدینۃ العلم علی بابها من اراد العلم فلیات الباب۔ یقیناً یہ سیمینار اور آج کا دن جو مخصوص کیا گیا ہے مولا کائنات علی بن ابی طالب علیہ السلام سے، ہمارے معزز مہمانان عزیز جو تشریف لائے ہیں، ان کے بیان سے آپ سبھی حضرات مستفیض ہوئے، اور مجھے کوئی تقریر نہیں کرنا ہے، اس لیے کہ ساری باتیں آپ نے اور مولا کائنات کی زندگی اور سیرت اور ان کی حکومت کے سلسلے میں، ان کی عدالت کے سلسلے میں، ان کے رہن سہن کے سلسلے میں سماعت فرمایا، اور مختلف طریقے سے
हमारे उलमा और मुफक्किरीन और दानिश्वर हजरात ने आपके सामने मौला अली की ज़िंदगी को बयान किया। यकीनन एक अच्छा इंसान बनने के लिए अगर कोई चाहता है, उनका मानने वाला और चाहने वाला ही नहीं, दुनिया का कोई भी अच्छा इंसान अगर बनना चाहता है तो मौला अली की सीरत को अगर अपनाता है तो यकीनन वो अच्छा इंसान जो है कहलाएगा। और मौला अली सिर्फ मस्जिद के इमाम नहीं थे या मैदान शुजाअत के शहसवार नहीं थे, ऐसा नहीं है। मौला अली की ज़िंदगी हर शोबे में आप उठाकर देख डालिए, यहाँ हर किस्म के लोग और अपनी अपनी राय और अपने अपने ख़यालात का इजहार किया। तो अगर आप एक अच्छा इंसान बनना चाहते हैं, एक अच्छे इबादत गुजार बनना चाहते हैं, एक अच्छे समाज सेवी बनना चाहते हैं, समाज और माशरे में खिदमत करना चाहते हैं, किसी से सिले रहमी करना चाहते हैं, किसी के साथ इंसाफ करना चाहते हैं, किसी के साथ अदल करना चाहते हैं, ज़िंदगी के जितने भी शोबे, घरेलू ज़िंदगी में आप एक अच्छा घर बनाना चाहते हैं, बच्चों को एक अच्छी तरबियत देना चाहते हैं, ज़ौजा के साथ कैसे जो है आप ज़िंदगी गुजारना चाहते हैं, तो आप मौला अली की सीरत तैयबा पर जो है अमल करें और उसको मशाल राह बनाएं। यकीनन ये प्रोग्राम जो होता है ये मजलिस और महफिल से जुदागाना प्रोग्राम है। यहाँ एक मैसेज दिया जाता है, एक पैगाम दिया जाता है कौम के नाम, लोगों के नाम, अच्छे इंसानों के नाम, कि उस पर वो अमल करें। और यकीनन अली का चाहने वाला वही होगा कि जो उनकी सीरत पे अमल करेगा। देखिए पूरे दुनिया में और ज़िंदगी के हर शोबे में अब लोग सबूत मांगते हैं, दलील मांगते हैं। कहा हम अच्छे डॉक्टर हैं, कहा भाई ये इंसान मरीज़ है, इसको आप ठीक कर दें, तब हम समझेंगे कि आप अच्छे डॉक्टर हैं। या किस कॉलेज के पढ़े हैं, किस मेडिकल कॉलेज के पढ़े हैं, आपके पास सनद होगी, आपके पास सबूत होगा, आपके पास दलील होगी। कहा हम एक अच्छे मैकेनिक हैं, कहा आप अच्छे मैकेनिक हैं तो मेरी गाड़ी ख़राब है, इसको ठीक कर दीजिए, तो हम तस्लीम कर लेंगे कि आप एक अच्छे मैकेनिक हैं। कहा हम बहुत बड़े आलिम हैं, कहा ये मसले का जवाब आप दे दीजिए तो हम मान लेंगे कि आप बहुत बड़े आलिम हैं। कहा भाई हम जो है बहुत बड़े अच्छे बनना है, कहा ये जो है लकड़ी दी जाती है, इससे ये सामान आप बना दे तो हम समझेंगे आप बहुत बड़े बनना है। तो सबूत चाहिए हर जगह। आप कहते हैं हम मौला अली के बहुत चाहने वाले हैं, तो सबूत क्या है? भाई नमाज पढ़ते हैं, रोज़ा रखते हैं, हज करते हैं, ज़कात देते हैं, खुम्स देते हैं, सिला रहमी करते हैं, अदल करते हैं, इंसाफ करते हैं, बच्चों को अच्छी तरबियत देते हैं, बच्चों को अच्छी तालीम देते हैं। कहा कुछ नहीं, तो खाली दावा कबूल नहीं है, दावे के साथ सबूत भी होना चाहिए और दलील भी होना चाहिए। तो आप वाकई अगर आप अच्छे जो हैं और मौला अली के चाहने वाले हैं तो मौला अली की सीरत पर हर शख्स को अमल करना चाहिए। खुसूसन इल्म के सिलसिले से आपने मुख्तलिफ जो है लोगों के ख़यालात और उनकी अपनी अपनी जो है तकरीरें सुनी और मौलाए कायनात के अक़वाल सुने। यकीनन जो है इल्म के ऊपर जितना हदीस, जितना रवायत, जितना तशवीक़ हमारे अइम्मा अतहार ने दी है और जितनी हदीसें इल्म के ऊपर हमारे यहाँ मिलेंगी किसी मज़हब और मसलक और फ़िरक़े में नहीं मिलेंगी। लेकिन हदीसें हैं ज़्यादा, सुनते भी ज़्यादा हैं,
उलमा से, लोगों से, मुफक्किरीन से, लेकिन उस पर अमल नहीं है। भाई जो ये दावा करते हैं ना मदीनतुल इल्म वालियुन बाबुहा मन अरादल इल्म फले यातिल बाब, मैं शहर इल्म हूँ, अली उसका दरवाज़ा है, जिसे इल्म चाहिए उधर अली तक जाए, तो यकीनन इस पे अमल भी होना चाहिए। हमारा समाज, हमारा माशरा, हमारी कौम, मौला के चाहने वाले, उनको इल्म हासिल करना चाहिए। इल्म चाहे वो दुनियावी हो चाहे वो दीनी हो, इल्मुल अब्दान, इल्मुल अदियान, दुनियावी इल्म, दीनी इल्म, उतलुबुल इल्म वलो बिस्सीन, तलबुल इल्म फरीज़तुन अला कुल्ल मुस्लिमिन वल मुस्लिमा। मुख्तलिफ तरीक़े से हदीसें और रवायतें हैं। उतलुबुल इल्म मिनल महद इलल लहद, इल्म हासिल करो झूले से कब्र तक। ये सिर्फ हमारे यहाँ हदीस मिलती है, अगर होगी भी तो अमल दूसरों के यहाँ नहीं होता है। हमारे यहाँ इंसान जब आता है तब भी पढ़ाया जाता है, और जब दुनिया से जाता है तब भी पढ़ाया जाता है। भाई जो है कब्र में बाजू पकड़ के कहते हैं, क्यों कहते हैं? इस्मा इफ़हम, सुन और समझ। भाई ये सुनता और समझना वाक़ईन जो है, अगर सुन रहा है समझ रहा है तभी पढ़ाया जाता है, इसको बताया जाता है, इसको तालीम दी जाती है। तो यकीनन जो है ये ऐसे प्रोग्राम जो होते हैं उनमें जो है पैगामात दिए जाते हैं, और बहुत अच्छे अच्छे मुफक्किरीन, दानिश्वर, उलमा, आपने इनकी तकरीरें सुनी, इन्होंने कीमती वक्त दिया आपको, ये हमारी बस्ती में तशरीफ़ लाए। वाक़ईन ये हमारे लिए काबिल फ़ख्र है और काबिल मुबारकबाद हैं हम लोग के ऐसे लोगों को बुलाया। इन नौजवानों ने ये मुबारकबाद के लायक हैं कि जो ऐसा प्रोग्राम करते हैं, ताकि जो है लोग उससे जो है इस्तिफ़ादा हासिल करें और इनकी बातों को सुने, इनसे राय मशवरा, तालीम के सिलसिले में, इल्म के सिलसिले में बहुत सारे जो है लोगों ने आपको यहाँ जो है तकरीर में अपनी अपनी राय बताई और इल्म की तरफ तशवीक़ दी, और इल्म की तरफ शौक़ होना चाहिए। इस बस्ती को खुदावंद आलम ने हर तमाम नेमतों से नवाजा है। ऐसा नहीं है कि आपसे कोई नेमत खुदा ने आपको महरूम किया हो, माल दौलत पैसा सब कुछ दिया है। इसके साथ साथ आप हजरात को अपने बच्चों को तालीम भी देना चाहिए। तालीम तमाम मुश्किलात का हल है, हर मुश्किल का हल इल्म है। अगर इल्म है तो फिर दुनिया की कोई ताकत आपको रोक नहीं सकती है। अभी हमारे डॉक्टर ज़ैगम साहब ने एक बात कही कि भाई अइम्मा मासूमीन के दर पर लोग क्यों झुकते थे आके, उनके पास खुदा ने उनको ऐसा इल्म दिया था। बड़े बड़े बादशाह, बड़े बड़े जो है जाहो हशम वाले, कुर्सी वाले, और जो है जिनकी बड़ी बड़ी हुकूमतें थी, वो भी जो है मोहताज होते थे तो किस दर पे आते थे? हमारे अइम्मा के दर पे आते थे। ये क्या था? ये इल्म का कमाल था, इल्म का करिश्मा था। इल्म जो है वाक़ईन एक नूर है। इल्म नूरुन, इल्म नूर है। खुदा जिसको चाहता है उसको देता है। तो यकीनन जो है हर अली के चाहने वाले को चाहिए अपने बच्चों को आप लोग तालीम दीजिए, इल्म दीजिए, उनको पढ़ाइए, उनको अच्छी तरबियत दीजिए। और जो है देखिए, इल्म जो है पैसे के लिए नहीं हासिल किया जाता है। जो ये समझता है कि इल्म पैसे के लिए हासिल किया जाता है वो अहमक है और गधा है। इल्म इंसान बनने के लिए पढ़ा दिया जाता है, ताकि एक हैवान जो है ये जो है इंसान बन जाए, अच्छा आदमी बन जाए। इल्म का सदका पैसा है, माल और दौलत तो इल्म का सदका है। जब इंसान इल्म हासिल करेगा तो माल तो उसके कदमों में आ जाएगा। तो बस जो है यकीनन इतने जो है उलमा मुफक्किरीन आए और यही पैगाम दिया, तो बस्ती को इल्म से माला माल करिए। हर घर में बच्चे तालीम हासिल करें, तमाम चीज़ें छोड़कर इल्म की तरफ लग जाओ। इसका नतीजा 20 साल 25 साल के बाद आपको खुद नज़र आने लगेगा। और जिनके घर के बच्चे जो है पढ़ लिख लिए हैं, उन्होंने देखा है कि इल्म का करिश्मा क्या है, इल्म की रौनक क्या है, इल्म का जाओ हशम क्या है।
جہاں علم ہے وہاں فساد نہیں، جہاں علم ہے وہاں جھگڑا نہیں، جہاں علم ہے وہاں ضد نہیں، جہاں علم ہے وہاں رحم ہے، جہاں علم ہے وہاں مصالحت ہے، جہاں علم ہے وہاں مفاہمت ہے۔ علم جو ہے انسان کو انسان بناتا ہے، اور جاہل اگر جاہل ہے تو پھر اللہ اکبر، بستی برباد، خانوادہ برباد، سماج تباہ، معاشرہ تباہ۔ علم جو ہے وہ اگر نہیں ہے، جاہل انسان کی کوئی وقت نہیں۔ جاہل ضدی ہے، جاہل جھگڑالو ہے، جاہل فسادی ہے، جاہل فرعون ہے، جاہل ابلیس ہے، جاہل شداد ہے، جاہل نمرود ہے۔ جاہل میں ہر قسم کی برائی جاہل میں پائی جاتی ہے۔ اسی لیے ائمہ معصومین نے علم کی طرف انسان کو متوجہ کیا ہے۔ عالم بن جاؤ یا معلم بن جاؤ یا متعلم بن جاؤ، علم بھی سب سے بہترین علم دین ہے۔ علم دنیا کے ساتھ علم دین بھی ہونا چاہیے۔ تھوڑا سا اپنے بچوں کو قرآن کی بھی تعلیم دیجئے، دنیاوی تعلیم کے ساتھ علم دین بھی ضروری ہے، اس لیے کہ علم دین تم کو نجات دے گا، علم دین تم کو آخرت کے لیے سرمایہ فراہم کرے گا۔ علم دین جو ہے وہ روحانی غذا ہے۔ علم جو ہے دیکھیے دونوں کے لیے جو ہے علم کی ضرورت ہے، چاہے وہ دنیا ہو اور چاہے وہ دین ہو۔ تو اپنے بچوں کو زیادہ سے زیادہ میری درخواست ہے، میری گزارش ہے، بستی والوں تم کو اللہ نے پیسہ دیا ہے، اس پیسے کو ادھر ادھر ضائع مت کرو، اپنے بچوں پر خرچ کرو، اپنے جو ہے خاندان پہ خرچ کرو، علم کی طرف۔ بھوکے رہ کر بھی علم کو حاصل کرنا ہو تو کرو، بچوں کو پڑھاؤ، بچوں کو اچھی تربیت دو۔ زیادہ دن نہیں، 10 سال 15 سال ایک بچے پہ اگر محنت کر دی جائے، وہ بچہ سماج اور معاشرے میں بہترین علم والا اور جو ہے انجینئر بن گیا، ڈاکٹر بن گیا، مفکر بن گیا، دانشور بن گیا، ڈاکٹر بن گیا، تو یقیناً جو ہے پوری بستی جو ہے بدل جائے گی۔ دیکھیے ماحول بنایا جاتا ہے، ماحول بگاڑا جاتا ہے۔ ماحول جب اچھا بنایا جائے گا تو خود بخود اچھا ہو جائے گا۔ ماحول اگر آپ بگاڑنا چاہتے ہیں، سب کو جاہل بنا دیجئے، سب کو ان پڑھ بنا دیجئے، سب کو جھگڑالو بنا دیجئے، سب کو فسادی بنا دیجئے، تو ماحول بگڑ جائے گا۔ لیکن پوری بستی اگر چاہے تو واقعاً جو ہے ایک بستی کو گلزار بنا سکتی ہے، اور وہ کیا چیز ہے؟ وہ علم ہے۔ اپنے بچوں کو ضرور پڑھائیے۔ ائمہ معصومین تمام کی احادیث اور ان کی جو ہے ان کے اقوال کو آپ جو علم کے سلسلے میں نقل ہوئے ہیں، خود جو ہے نہج البلاغہ کے بارے میں بہت سے لوگوں نے گفتگو کی۔ نہج البلاغہ مولا کائنات کی جو ہے لکھی ہوئی ان کے خطبات ہیں، کچھ ان کے خطبات کلمات قصار، چھوٹے چھوٹے کلمے، مولا کی احادیث بیان کی گئی ہیں۔ نہج البلاغہ جو ہے پڑھنا چاہیے، کم سے کم 1 مرتبہ 2 مرتبہ اپنی زندگی میں پڑھ لو، بہت کچھ آپ کو حاصل ہوگا۔ دوسروں کو تو جو ہے آپ کہتے ہیں کہ نہج البلاغہ مولا کی لکھی ہوئی ہے، مولا نے لکھا ہے، یہ جو ہے ایسا کسی جو ہے کلام کسی کا نہیں ہے۔ مولا نے جو ہے ایسی فصاحت اور بلاغت پڑھا ایک دفعہ بھی نہیں ہے، مولویوں سے سن لیا، ذاکروں سے سن لیا، تعریف پڑھا کبھی نہیں ہے۔ پڑھیے، دیکھیے، اہل بیت کی معرفت ایک تو عملی ہوتی ہے اور ایک علمی ہوتی ہے۔ اہل بیت کی معرفت علمی حاصل کریے، مولا کی معرفت علمی حاصل کریے۔ علماء سے جو سنا، مجلس میں آئے، محفل میں آئے، ان کے فضائل کو سنا، ان کے قصائد کو سنا، ان کی تعریفوں کو سنا، تو یہ رفت و آمد سے یقیناً جو ہے ان کی معرفت ہوتی ہے۔ لیکن ایک علمی معرفت ہے۔ علمی معرفت کب حاصل ہوگی؟ جب آپ جو ہے ائمہ معصومین کے اقوال کو پڑھیں گے۔ نہج البلاغہ کو بھی پڑھیے۔ ابھی ہمارے بہت سے خطبہ نے نہج البلاغہ کی طرف متوجہ کیا اور بتایا۔ یقیناً جو ہے ہمارے برادر عزیز حیدر عباس صاحب قبلہ نے بھی علم کے اوپر کچھ باتیں بہت اچھی کہی۔ یتیم وہ نہیں ہے کہ جس کے ماں باپ مر جائیں، یتیم وہ ہے کہ جس کے پاس علم نہ ہو۔ علم جو ہے اگر نہیں ہے تو یتیم ہے وہ، چاہے اس کے باپ جو ہے کتنے ہی مالدار ہوں، لیکن مولا نے کہا وہ یتیم ہے۔
تو بچوں کو ایسا یتیم نہ بنائیے کہ جنہیں شریعت یتیم کہہ رہی ہے، ایسا انسان بنائیے کہ شریعت واقعاً کہے کہ یہ جو ہے اگر ہم نے خداوند عالم نے اس کو نعمت دی، بچہ دیا، تو سماج اور معاشرے کے لیے ایک اچھا انسان بن کر نکلے۔ اور دیکھیے ایک بات اور ہے، خداوند عالم نے آپ کو دولت دی ہے تو اس دولت کا کرشمہ علم پر جو ہے جب اس کو آپ جو ہے خرچ کریں گے تو یہی سارے بچے جب پڑھ لکھ کر آئیں گے تو بستی کو ترقی ہوگی، عزاداری کو ترقی ہوگی، مسجدیں بنیں گی، محراب بنیں گے، کالج بنیں گے، اسکول بنیں گے، عزاداری بھی آپ کی اچھی ہوگی۔ اگر جو ہے سب جاہل ہوں گے تو دولت کسی کے پاس زیادہ دن نہیں رکتی ہے، دولت فراری ہے، دولت رکنے والی نہیں ہے۔ پیسہ آیا اس جیب سے گیا اس جیب میں، اس جیب سے گیا اس جیب میں، اس جیب سے گیا اس جیب میں۔ تو بستی والوں سے میری یہی درخواست ہے، جتنے لوگ ہیں سب کو خداوند عالم نے نعمت دی ہے، کچھ نہ کچھ دیا ہے۔ یہاں جو ہے خدا کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ غربت اور افلاس نہیں ہے، ہر شخص اپنے بچے کو اچھی تعلیم دے سکتا ہے۔ آپ پر ضروری لازمی ہے، اور یہ علماء، یہ مفکرین نے بھی آپ کو متوجہ کیا علم کی طرف، تو ان کی بھی قدر کریے۔ اور یہ جلسہ، یہ سیمینار اسی لیے منعقد ہوتا ہے کہ اچھی باتیں بتائی جائیں۔ یقیناً جو ہے ہم مبارکباد پیش کرتے ہیں آپ کی خدمت میں، اور غدیری یووا فاؤنڈیشن کے جو نوجوان ہیں جو اس پروگرام کو ہر سال منعقد کرتے ہیں، اور خصوصاً جو ہے شکر گزار ہیں ان حضرات کے جو دور دراز سے یہاں تشریف لائے، ہمارے مہمانان عزیز، علماء، مفکرین، ڈاکٹرز حضرات، اور جتنے بھی لوگ باہر سے آئے ہیں، نہایت ہی شکر گزار ہیں ان کے کہ وہ آئے یہاں، دور دراز کا سفر طے کیا اور ہم لوگوں کی ہمت افزائی کی۔ 13 رجب کی تاریخ آنے والی ہے، ولادت مولا کائنات کی پیشگی مبارکباد آپ سبھی کی خدمت میں۔ فقط والسلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔